वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग सेगमेंट है जिसका आप सब लोगों को इंतजार होता सेगमेंट है, इसी वजह से इतना ज़्यादा इंटरेस्ट एग्जैक्टली क्योंकि शादियों का मौसम आ रहा है, कुछ शादियां हो भी रही हैं। वैसे ऐसा नहीं होना चाहिए कि खवातीन के सेगमेंट में मुझे बाइकआउट कर देना चाहिए। नहीं, क्यों, आप भी तो अपने कपड़ों को रिसाइकिल कर सकते हैं। बात करते हैं, मर्दों की भी बात आज हम करेंगे। और जैसे कि मैं आपको कह रही थी कि अब शादियां हो रही हैं, कुछ होने वाली हैं, कुछ 2-3 महीने बाद हैं, तो शादियों के मौसम तो चल रहे हैं और सबसे बड़ी फिक्र यही होती है कि हम क्या पहने, क्योंकि ज़ाहिर एक फंक्शन पे इतना महंगा ड्रेस ले लिया, अगले फंक्शन पर दोबारा से उसको कैसे रिपीट करें। हर फंक्शन के लिए एक नया जोड़ा लेना आसान भी नहीं होता और फिर ज़ाहिर सस्ता भी नहीं होता आजकल की इस महंगाई में। तो आज के सेगमेंट में हम आपको बताएंगे कि किस तरह आप अपने पुराने ड्रेसेस को नया रंग दे सकते हैं, नया अंदाज दे सकते हैं, नया स्टाइल दे सकते हैं और फिर आप शादी में एंजॉय भी कर सकते हैं और सब कुछ जला भी सकते हैं। और इसी पर बात करने के लिए हमें आज इससे पहले कि आप इंट्रोड्यूस करवाएं, मैं कॉलिंग का बता देता हूं, फिर आप इंट्रोड्यूस भी करवाइएगा, सवाल भी आप कीजिएगा। आज आपको फ्लोर देते हैं। ख़वातीन वज़ात, आप इन दोनों शख्सियात से सवाल भी कर सकते हैं और सवाल करने के लिए हमारे 2 नंबर इस वक्त स्क्रीन पे आ रहे हैं, 051-890-1008 और दूसरा नंबर है 051-2624946। इन दोनों पे कॉल कर सकते हैं और आप अपने मन के सवाल भी इनसे पूछ सकते हैं। एग्जैक्टली। और अब मैं आपको बताती हूँ कि हमारे साथ कौन सी शख्सियात इन स्टूडियो में मौजूद हैं। सहरिश रज़ा ने हमें ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और इसके साथ साथ अली साहिबा ने हमें ज्वाइन किया, आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले सहरिश बताएं कि विद द अपकमिंग वेडिंग सीजन्स मैनी पीपल्स वांट टू सेव मनी, तो किस तरह से हम कोई टिप्स बताएं आसान सी। कोई ब्राइडल है, उसका बहुत हैवी ड्रेस है, महंगा ड्रेस है, एक दफ़ा पहनेंगी बस बात ख़त्म हो गया, किस तरह से हम उसको न्यू आउटफिट बना सकते हैं अपने लिए। So there are a couple of things that recently, कुछ चीज़ें तो हमारी दादियों के ज़माने से चलती आ रही है और परदादियों के ज़माने से चलती आ रही हैं। वो तो ये है कि which is the easiest, कि जब आपके पास कोई बहुत काम वाला जोड़ा होता है, so for example शादी के जोड़े में नॉर्मली दुपट्टा बहुत हैवी होता है, तो इवेंचुअली क्योंकि वो इतना बड़ा दुपट्टा होता है तो लोग उसको रीपर्पस कर लेते हैं, उसको एक शर्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं और इस शर्ट के साथ आप एक प्लेन ट्राउज़र और प्लेन दुपट्टा ले लें, आपका इंटायरली एक नया ड्रेस बन गया जो यू कैन वेयर एट एनी वेडिंग इन योर फैमिली इवन, और कोई भी नहीं पहचानेगा। सिमिलरली बहुत दफ़ा ये होता है कि स्पेशली जब थोड़ा शिफॉन फैब्रिक होता है तो वो काम लग के वो कपड़ा थोड़ा वॉर्न ऑफ होना शुरू हो जाता है। सो उसमें सबसे बेहतर तरीका ये होता है कि वो आप काम ज़ाया ना करें, क्योंकि लोग अक्सर मैंने देखा है कि वो कपड़ा ही ज़ाया कर देते हैं। तो वो काम क्योंकि इतना महंगा है आजकल, तो अब इट इज़ गेटिंग मोर एक्सपेंसिव हर साल काम करवाना कपड़े पे। जो मुकेश का काम शायद 20,000 में होता था वो शायद अब लाखों में हो रहा है। तो यू कैन टेक दैट काम एंड आप एक नया फैब्रिक ले लें और उसके ऊपर एप्लाई करा लें। सो रादर देन वेस्टिंग वो पूरी जो वैल्यू तो काम की है ना, वैल्यू शिफॉन के फैब्रिक की तो नहीं है। तो रीपर्पस करने का कॉन्सेप्ट जितना ज़्यादा हमारी सोसाइटी में था बहुत ज़्यादा अगेन पुराने ज़माने में, फिर वो इवेंचुअली ख़त्म हो गया। तो आई थिंक अब हम लोग इतने ऐसे में मेहनत थोड़े से आलसी हैं ना, तो हम लोग इतनी मेहनत नहीं करना चाहते। बट आई रियली थिंक कि आप एक बिल्कुल नई लुक निकाल सकते हो पुराने कपड़ों के साथ, पुराने काम के साथ। स्टाइलिंग में फॉर एग्जांपल आपके पास एक स्ट्रेट शर्ट है और अब आप नहीं पहनना चाह रहे, आप उसको एक गाउन में कन्वर्ट कर लो। गाउन्स आजकल बहुत स्टाइलिश हैं, दे आर वेरी इन स्टाइल। और उसके साथ अगेन प्लेन सिल्क अंदर आप लॉन्ग शर्ट और ट्राउज़र बनवा लो। सो देयर आर मिलियन वेज दैट यू कैन डू इट। ठीक। अच्छा अलिशा, आपकी तरफ आऊँगा। इन्होंने कहा कि हमारे यहाँ पहले ये कॉन्सेप्ट था कि किस तरह से पुराने कपड़ों के ऊपर काम करना है, काम करके वापस उसको हम इस्तेमाल के लिए बनाते थे, लेकिन अब ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा ख़त्म होता चला जा रहा है। आप क्योंकि फैशन डिज़ाइनिंग में और मार्केटिंग में भी काफ़ी ज़्यादा स्किल्स रखती हैं, हमारी आजकल की नौजवान नस्ल में या मार्केटिंग जब आप करने जाती हैं तो क्या इसका रुझान बढ़ा है कि हम वापस पुरानी चीज़ों को भी रिवेम्प करने की कोशिश करते हैं? सो यस एब्सोल्युटली, क्योंकि अब आई थिंक ट्रेंड्स आर चेंजिंग, वी आर शिफ्टिंग एंड उस चीज़ की एक्सेप्टेंस भी अब बहुत ज़्यादा हो रही है। हमारे स्पेशली जो यंगर जनरेशन है वो बहुत ओपन है टू एक्सप्लोरिंग न्यूअर आइडियाज़ एंड एक्चुअली ब्रिंगिंग बैक द ओल्डर ट्रेंड्स एज वेल। फॉर एग्जांपल अभी रिसेंटली एक फर्शी शलवार का ट्रेंड बहुत ज़्यादा दोबारा इन हो गया था। सो वो एक पुराना स्टाइल है और जब हम अपनी अम्मियों को या अपनी खालाओं को वो दिखा रहे थे तो उन्होंने कहा था कि हम अपनी जवानी में ये सब ट्रेंड्स जो है वो पहन चुके हैं और अब लाइक जिस तरीके से सहरिश ने भी कहा कि अब काम करवाना इतना एक्सपेंसिव हो गया है कि आप अपने पुराने अम्मियों के फैंसी पार्टी वेयर्स निकाल के रीपर्पस कर रहे होते हैं। जिस तरह मैंने अपनी शादी पे भी अपनी अम्मी की बारात का जोड़ा अपनी मेहंदी पे
اچھا یوز کیا. اور آنیسٹلی اس ٹائم پہ جو کام ہوتا تھا, جو کپڑا تھا, وہ اس کی گریس, اس کا کام اتنا نیٹ, اینڈ اٹ ایکچولی لکس ویری ٹرینڈی اینڈ ویری نائس اگر آپ اس کو اسٹائل کر لیں. سو آپ اس کے ساتھ ڈفرینٹ چولی بنا لیں, کچھ کر لیں. سو اب اس ٹرینڈ کی acceptance ٹو ورڈز, accepting people for whatever they want to wear, وہ کافی زیادہ ہے. اور آپ ایون اگر ایک جوڑا آپ نے لے لیا, آپ اس کو ڈفرینٹ طریقے سے اسٹائل کر لیں, ڈفرینٹ طریقے کی جولری پہن لیں, ایون میک اپ بھی ڈفرینٹ کر لیں خواتین, تو وہ بالکل اس کی لک جو ہے وہ ڈفرینٹ ہو جاتی ہے. اینڈ دیر آر ملٹیپل ویز. اور اب تو اتنے زیادہ جولری کے برانڈز آ گئے ہیں, اتنے سیلونز آ گئے ہیں کہ آپ آن لائن بھی اپنی انسپریشن وغیرہ لے سکتے ہیں, اور وہ آپ کے لیے بڑا سمپلر ہو جاتا ہے ٹو ایکچولی فائنڈ ویز کہ آپ اس کو دوبارہ سے ری اسٹائل کیسے کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیں سیرش تھوڑا سا کہ ہم, یہ تو بات ہو گئی کہ ہم کپڑوں کو ریسائکل کر لیں, ان کا کام اتروا لیں, دوسرے کپڑے پہ لگا لیں, لیکن کچھ ایسے کپڑے ہیں جو ریسائکل نہیں بھی ہوتے, ان کی سلائیاں خراب ہو جاتی ہیں. تو کون سے ایسے کپڑے آپ پریفر کرتی ہیں دوبارہ سے سلائی ہو کے خراب نہیں ہوتے, اگر کوئی لہنگا وغیرہ ساڑی وغیرہ کھول لی جائے تو, کیونکہ ظاہر ان کا کپڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. سو اگین وہی بات ہے کہ ڈپینڈ کرتا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے آپ کا فیبرک از دا پرابلم, دین آپ کام نکال سکتے ہو. بہت دفعہ کام آلسو بیکمز دا پرابلم کہ وہ کام کالا ہو جاتا ہے, وہ اٹ جسٹ لکس اولڈر. تو پھر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آئی تھنک فار تھنگس لائک دیٹ ہم لوگ جس طرح ایک چیز کرتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ کپڑے ایسے آئے جو کہ لوگوں کے پارٹی ویئر تھے, بٹ ہمیں لگا کہ وہ اب پہننے کی پوزیشن میں نہیں ہے. سو ہم نے اس کے ساتھ یہ کیا کہ ہم لوگوں نے ان کپڑوں سے چھوٹی چھوٹی جو بیگس نہیں آپ پکڑتے شادیوں میں لے کر جاتے ہیں ساتھ, تو ہم نے وہ چھوٹے چھوٹے بیگس بنا لیے, ایکسیسریز بنا لی, کلپس بنا لیے. تو وہ کام کو دوبارہ ری پرپز کر دیا انٹو ایکسیسریز, بجائے اس کے کہ ہم لوگ وہ بالکل ضائع کر کے پھینک دیتے ہیں. تو وہی والی بات ہے کہ آپ کو تھوڑی کریٹیوٹی لانی ہوتی ہے کہ آپ کس طرح ہر چیز ری پرپز ہو سکتی ہے. فیبرک اسپیشلی بہت آسانی سے ری پرپز ہو سکتا ہے. اور میں آپ کو ایک اور مزے کی چیز بتاتی ہوں کہ آج کل اسپیشلی باہر یہ بہت زیادہ رجحان ہے, پاکستان میں بھی تھوڑا تھوڑا آ رہا ہے کہ جو ینگسٹرز ہیں نا ان کو کوئی ایسی چیز پہننی ہے جو ڈفرینٹ ہو, جو کسی اور کے پاس نہ ہو. تو جب آپ اس طرح اپ سائیکل کرتے ہیں نا چیزیں, جب آپ ری پرپز کر رہے ہوتے ہیں فیبرکس کو, تو آپ ایک ایسی یونیک چیز کریٹ کر رہے ہوتے ہیں جو کسی برانڈ کے پاس نہیں ہے. صحیح. تو لیکن سیرش مجھے ایک چیز کلیئر کرے, کپڑا مطلب لائک مجھے یہ سمجھائیں ہمارے دیکھنے والوں کے لیے بھی. نہیں مجھے سمجھ آ گئی, لیکن میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں. کچھ ایسے کپڑے ہیں نا جو ان کی سلائی دوبارہ لگتی بھی نہیں, جیسے سلک کا کپڑا ہے, اگر اس کے اوپر سے کام ہم اتار لیں تو وہ دوبارہ سے سلائی ہوگا اس کی. کام ہر ایوری سارٹ آف کام آن اینی فیبرک کین بی ری پرپزڈ آن another fabric. کام کا کبھی کوئی ایشو نہیں ہوتا. وہ فیبرک کا ہوتا ہے کہ وہ کبھی کچھ اس حالت میں آ جاتا ہے کہ اس کا پھر آپ کچھ نہیں کر سکتے. اور وہ ڈیٹیلنگ کی اس وجہ سے پوچھ رہے ہیں کہ کیونکہ غزل نے خود بھی اس کو, آپ کو پتہ ہے پریکٹیکل ہے, بہت پریکٹیکل ہیں غزل, کہ آپ تک گھر جا کے یہ اسٹارٹ کر دیں. اچھا سرش, میں دونوں سے ہی سوال ہے, پہلے علیش بھائی آپ سے کر لیتا ہوں, پھر سرش کی طرف آتا ہوں. کہ غزل نے اسٹارٹ میں بات کی تھی برائڈل ڈریس کی. اکثر ہم جب مرد حضرات اس کو دیکھتے ہیں ہم کہتے ہیں یار یہ تو ایک فضول سا خرچہ ہے, کہ لاکھ روپے آپ ایک ڈریس کے اوپر خرچ کر رہے ہیں, اٹس اے ون ٹائم نا. تو اب کیا خواتین میں یا پھر جو جینزیز ہیں, بلکہ جینزیز کیا الفا کی بات کریں تو وہ بھی آ چکے ہیں مارکیٹ میں, کیا وہ یہ خرچہ کرنا چاہتے ہیں؟ سو اب جو ہے وہ ٹرینڈ کافی زیادہ چینج ہو گیا ہے. اب آنیسٹلی لوگ یہ انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہتے کیونکہ ان کو پریکٹیکلٹی سمجھ آ گئی, اور اب ایکچولی بہت زیادہ ایکسپینسو ہو گیا ہے ٹو میک دیٹ انویسٹمنٹ ایز ویل, گیون کہ اور بہت زیادہ خرچے ہوتے ہیں شادی پہ جو آپ نگیٹ نہیں کر سکتے. وچ از وائی اب بہت زائدہ اس طرح کے بزنسز بھی آ گئے ہیں جو آپ کو رینٹل پہ برائڈل دے رہے ہوتے ہیں. آپ مطلب آن لائن پیجز آپ کو مل جائیں گے جہاں سے آپ خرید بھی سکتے ہیں, جہاں پہ کسی کے انہوں نے اپنے برائڈل ڈریسز جو ہیں وہ سیل کے لیے مے بی کسی آن لائن پیج پہ ڈالے ہوں. سو اب بیکاز آف دیٹ ٹرینڈ اینڈ دا اماؤنٹ وچ از لنکڈ ٹو دیٹ برائڈل ڈریس, تو وہ بہت زیادہ لوگ نہیں بھی وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے. لیکن جس طرح جو ہمارے ساتھ مے بی آج کی جنریشن کے بعد جو لوگ کریں ان کے اندر وہ زیادہ ایکسیپٹنس ہو, بیکاز اب اگر میں وہ کانسیپٹ اپنی امی کو بتاؤں کہ مے بی آئی بائی لائک آئی ڈونٹ بائی دا ڈریس اور میں رینٹ پہ لے لوں, تو ان کے ساتھ اس کی ایموشنل ویلیو جو ہے وہ بہت زیادہ ہوگی. a lot of people don't want to buy someone else's dress, like wear someone else's dress, کہ اس میں کافی ٹیبوز بھی اٹیچڈ ہوتے ہیں. تو ابھی کافی چینج ہو رہا ہے, لیکن ابھی کافی چینج ہونا باقی ہے. مجھے یہ بتائیں, یہ تو میرے خیال سے ابھی تھوڑا سا ہیزیٹیٹ فیل کریں, مردوں کے ڈریس بھی ریسائیکل ہوتے ہیں؟
सो मर्दों के डेली वेयर तो मैं चाहता हूँ कि जितनी भी पैंट्स आपकी खराब होती हैं उसको काट के आप शॉर्ट्स बना दें। बना ले, लेकिन मसला ये है मर्दों का, मैं हमेशा यही बात कहती हूँ कि मर्द कपड़ा अपना तब उसकी जान छोड़ता है जब तक वो बिल्कुल कोई चूहा ना कुतर गया हो उसको। देखा? तो मसला ये है कि दे डोंट लेट इट गो, वी लेट आवर क्लोथ्स गो। हम लोग अच्छी हालतों में, जिस तरह फॉर एग्जांपल ये जो हमने आज ड्रेसेस भी पहने हुए हैं वो हमारी एक सेलर के ड्रेसेस हैं, तो अब ये इतनी अच्छी हालत में है कि हमने जब देखे तो इट सीम लाइक देयर ब्रांड न्यू, बट वो पहन के बेच रही हैं। बिल्कुल ऐसी। और आपने जो ड्रेस ये पहना हुआ है ना, आप कभी भी अब एबियन पे नहीं पहन के आएंगी, क्योंकि वो यार गजल ने और हसनैन ने देखा हुआ, ये भी खवातीन का प्रॉब्लम है। थैंक यू सो मच सैरिश, अलिशबा आपका शुक्रिया। तो ये थी आज की हमारी सुबह की सोच। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये पसंद आई होगी और इंशाल्लाह कल आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे गजल अशरफ को हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़।